पर हो बारे बारे सलाम, उस नबी पर हो बारे बारे सलाम, पहुँचे हर पल में 100 हजारों सलाम, पहुँचे हर पल में 100 हजारों सलाम, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह, है मोहम्मद मेरा रसूलुल्लाह, है मोहम्मद मेरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आओ प्यारे मुसलमानों, आयत का तर्जमा है, अल्लाह फरमाता है फज़कुरूनी अज़कुरकुम, कि ऐ आदमजात, ऐ इंसान, ऐ मुसलमान, ऐ मज़हब इस्लाम के मानने वाले इंसान, फज़कुरूनी, तुम मेरा जिक्र करो। और अल्लाह के जिक्र रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, नेक काम है। उसके बाद उनका फ़ायदा और लाभ, बेनिफिट क्या है? फिर वो अल्लाह ही फरमाता है वज़कुरकुम, कि मैं तुम्हारा चर्चा करूँगा। चर्चा आप जो कर रहे हैं अल्लाह का, आप अपने मतलब से कर रहे हैं। आपका मतलब है जन्नत मिल जाए, मतलब है कारोबार समझ जाए, मतलब है जिंदगी बढ़ जाए, मतलब है उम्र बढ़ जाए, मतलब है बाल बच्चा की तंदुरुस्ती मिल जाए, मतलब है रोजी रोजगार में तरक्की मिल जाए। मतलब है हमें। अगर हमें मतलब ना होते तो हम फिर उस परवरदिगार को फिरौन और शद्दाद जैसे भूल जाते। मतलब से कर रहे हैं, उनके बावजूद भी वो परवरदिगार हमें कह रहा है, आदमजाद, ऐ इंसान, तुम मेरा जिक्र करो, तुम मेरा चर्चा करो, तुम मेरे लिए रोजा करो, तुम मेरे लिए नमाज पढ़ो, तुम मेरे लिए गरीबों को खिलाओ, तुम मेरे लिए दान खैरात करो, तुम मेरे लिए मस्जिदें बनाओ, तुम मेरे लिए मदरसे बनाओ, तुम मेरे लिए अच्छे काम करो, तुम मेरे लिए पड़ोसी के हक को पहचान, तुम मेरे लिए अपने माँ बाप के हक को पहचान, तुम मेरे लिए कोई भी काम करो और इंशाअल्लाह माशाअल्लाह कह करके करो, हर काम मेरे लिए करो, तो वज़कुरकुम, तो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा। चर्चा का मतलब ये है, मुफस्सिरीन बयान फरमाते हैं, यानी चर्चा करने के क्या मतलब है? मतलब ये है कि अल्लाह ताला जब आप नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपके गुनाह को माफ फरमा देगा। जब आप नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपका चर्चा इस तरह करेगा कि आपके नेक अमल, नेक साले औलाद अता फरमा देगा। जब आप उनका आपका जब वो परवरदिगार चर्चा करेगा तो फिर आपके नाम को रोशन कर देगा। और जब आपका परवरदिगार आपका चर्चा करेगा तो फिर आपके अहलो आयाल में इत्तेफाक पैदा करवा देगा, फिर आपके अहलो आयाल घर वाले में घर वाले में सुमति दे देगा, फिर आपके भाइयों में इत्तेफाक दे देगा, फिर आपके घर परिवार में तरक्की दे देगा, आपकी लंबी उम्र कर देगा, फिर आपके औलाद के आपको ये नेक साले औलाद दे देगा, आपके खेती बाड़ी, घर मकान, दुकान, इज्जत और आबरू ईमान में, जरूरियात जिंदगी, जरूरियात इस्लाम में वो परवरदिगार चर्चा के सदके में बरकत अता फरमाए। ये आप करते नहीं है, फिर ऊपर से कहते हैं खुदा मेरा सुनता नहीं है। ये कहते हैं सुनता नहीं है। अरे भाई, सुनने के लायक तो तुम बनो, सुनाने के लायक बनो, तभी तो सुनाएंगे। आओ प्यारे मुसलमान, इस महफिल के अंदर एक दो अशार जिक्र के ताल्लुक से पढ़ता हूँ। अच्छे लगे तो सुभान अल्लाह कह दीजिएगा, नहीं लगे तो जज़ाकल्लाह कह दीजिएगा, लेकिन कुछ कहिएगा। लोग दो तरीके से होते हैं करके। आइए एक बार कह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह। आवाज करी हमारी बैठ गई, 3 दिन से लगातार प्रोग्राम कि उनका जिक्र पाक कीजिए और बेशुमार कीजिए। शायद पहले मिसरे के अंदर कह रहा उनका जिक्र पाक कीजिए, ये मुबहम अशार है। किनका जिक्र कीजिए? बाप का करे, भाई का करे, मोहल्ला का करे, समाज का करे। आयत हमको पहले कायदा कुल्लिया, संविधान के तौर पे कायदा, एक रूल से तैयार कर दिया है। तो वो शायर ने जो नक्शा खींचा हुआ फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, दोनों को जमा किया है। और जब दोनों जमा हो जाते तब तीसरी चीज वजूद में आ जाती है। तो शायर कह रहा कि उनका जिक्र पाक कीजिए
اور بے شمار کیجئے کہ ان کا ذکر پاک کیجئے، اور بے شمار کیجئے کہ ان کا ذکر پاک کیجئے، اور بے شمار کیجئے، ہے خدا کی بندگی یہی مصطفیٰ سے پیار کیجئے، ہے خدا کی بندگی یہی مصطفیٰ سے پیار کیجئے، ہے انسان کی زندگی یہی مصطفیٰ سے پیار کیجئے۔ تو محترم حضرات، یہ شاعر نے پوری آیت کے تفسیر کو اپنے دو مصروں کے اندر نچوڑ دیا ہے، یعنی مصطفیٰ کے بے شمار کیجئے، مصطفیٰ سے پیار کیجئے، یعنی آپ جب چرچا کریں گے، جب آپ اس رب کا ذکر کریں گے تو وہ رب آپ کے ذکر کو جب ہی سنے گا کہ وہ پروردگار آپ کو پھر تیسرے پارہ کے اندر قاعدہ کلیہ کہتا ہے، وَإِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ۔ وہ پروردگار آپ کو قاعدہ کلیہ سکھاتا ہے، وہ پروردگار آپ کو ایک نیم اور سنویدھان کے طور پر اجاگر کر کے جاتا بتاتا ہے۔ اس قرآن کے اندر کیا کہتا ہے کہ تمہیں جو کہا گیا ہے، اس قرآن کے پہلے پارہ میں کہا گیا کہ تم میرا ذکر کرو، میں تیرا چرچا کروں گا، تو میرا ذکر تنہائی میں کرتا ہے تو میں تیرا چرچا فرشتوں کی جماعت میں کرتا ہوں، تو جب میرا ذکر مجلس میں بیٹھ کے کرتا ہے تو میں مقدس فرشتوں کی جماعت میں تمہارا چرچا کرتا ہوں، تو تم جب مسجدوں میں جا کر کے نماز پڑھ کر کے میرا ذکر کرتے ہو تو تمہارا چرچا اس فرشتے جب نماز پڑھتی ہے، فرشتے کی جماعت جب نماز پڑھتی ہے تب تمہارا چرچا کیا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ میرا بندہ کے اندر حس کا بھی ماتا ہے، میرے بندے کے اندر دولت کی بھی لالچ ہے، میرے بندے کے اندر دنیا کی محبت ہے، میرے بندے کے اندر دنیا کے طمع ہے، میرے بندے کے اندر دنیا کے لوگوں کا ہڑپنے کے لیے وہ بھی طمع ہے، ان کے باوجود دنیا کو چھوڑ رکھا ہے، ان کے باوجود اس بے وفا دنیا کو ترک کر دیا ہے، ان کے باوجود اس دنیا کو، اپنے اولاد کو، گھر مکان دکان کو چھوڑ کر کے یہ بندہ آ کر کے میرا ذکر کہہ رہا ہے، اور مجھے میرا ذکر کر کے مجھے خدا مان رہا ہے، مجھے خدا کہہ رہا ہے، اور میرے نبی کو رسول کہہ رہا ہے، لیکن اے فرشتوں کی جماعت سنو، ان کا یہ ذکر اس ٹائم قابل قبول ہوگا جب یہ ذکر میں وہ نام لے گا جو نام میرے پیغمبر آدم علیہ السلام نے جن کا واسطہ دے کر کے دعا کیا تھا، وہ نام اور کسی کا نام نہیں ہے، کسی کے باپ کا نام نہیں ہے، بلکہ مدینے پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ہے۔ آپ پیغمبر اسلام، اللہ کہتا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے آدم ذات، اگر تم محبت کا دعویٰ کرنا چاہتے ہو، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ مجھ سے قریب ہو جائے، اگر تم چاہتے ہو کہ ہم اللہ کے ذکر کر رہے ہیں، اللہ ہمارا چرچا کرے، تو ڈائریکٹ نہیں ہوگا، بلکہ انہیں خرچہ کی ضرورت ہے، اور اللہ کے بارگاہ میں یہ دنیا کا پیسہ خرچ نہیں چاہیے۔ خرچہ میں دنیا کا پیسہ نہیں، اگر پیسہ لے کر کے کوئی جنت خرید لیتا، پیسہ لے کر کے کوئی ذکر کر لیتا، پیسہ لے کر کے کوئی اپنے قبر کی مٹی کو خرید لیتا، تو سب سے پہلے شداد جنتی ہوتا، کیونکہ انہوں نے دنیا میں جنت بنا کے دکھایا تھا۔ سب سے پہلے فرعون جنتی ہوتا، سب سے پہلے ابو جہل نمرود جنتی ہوتا، لیکن جنت خریدنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ جنت کے لیے خرچہ وہ ہے خرچہ دنیا میں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور اللہ کا بھی اعلان ہے کہ دنیا میں سب سے اچھا لوگ اللہ کے نزدیک وہی ہے، سب سے دولت والے لوگ اللہ کے نزدیک وہ ہے، سب سے طاقتور لوگ اللہ کے نزدیک وہ ہے، سب سے بڑا بادشاہ اللہ کے نزدیک وہ ہے جن کے پاس دنیا کی دولت نہیں بلکہ نیکی جیسے دولت ہے، وہی سب سے بڑا مالدار ہے، وہی سب سے بڑا دھنی ہے، وہی سب سے بڑا غنی ہے، وہی سب سے بڑا اللہ کا پیارا ہے، اسی کا اللہ تعالیٰ فرشتوں کی جماعت میں چرچا کرتا بھی رکھا ہے۔